बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, भाइयों बहनों, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 266 से 272 तक की तफसीर पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला 266 आयत में फरमाता, क्या तुम में कोई ये पसंद करेगा कि इसके पास खजूर और अंगूरों का बाग हो जिसके नीचे नदियां बहती हों, इसके लिए इसमें हर किस्म के फल हों और इसे बुढ़ापे आ जाए और हाल ये हो कि इसके कमजोर नातून बच्चे हों, फिर इस पर एक बगुला आए जिसमें आग हो तो सारा बाग जल जाए। अल्लाह तुमसे इसी तरह अपनी आयतें खोलकर बयान करता है ताकि तुम गम और फिक्र करो। और शायद फरमाया कि तुम में कोई शख्स ये पसंद करेगा। मुराद यह है कि कोई ये पसंद न करेगा, क्योंकि ये बात किसी अकल के लिए नाकाबिल कबूल है कि इसका बाग हो जिसमें किस्म किस्म के दरख्त हों, फलों से लदा हुआ हो, वो बाग फरक अंगेज और दिलकुशा हो और नाफा और उम्दा भी। आदमी इसे अपने बुढ़ापे का सहारा समझता हो जो इंसान की हाजत के वक्त होता है और आदमी कमाने के काबिल नहीं रहता, और इस बुढ़ापे में इसके छोटे छोटे बच्चे हों जो कमाने के काबिल ना हो और वो परवरिश के मोहताज हो। अलगर्ज वो वक्त इंतहाई शिद्दत मोहताजी का होता है, लेकिन इस बुढ़ापे और हाजत के वक्त शिद्दत किस्म की आंधी चले जिसमें बगोले हों और इन बगोलों में आग हो, और वो आग आदमी के मुस्तकबिल के इस वाहद सहारे यानी बाग को जलाकर रख दे। तो इस वक्त आदमी के रंजो गम और हसरत और अयास का क्या आलम होगा। अल्लाह अकबर। यही हाल इस शख्स का है जिसने अमाल हसना तो किए हों मगर रज़ाए इलाही के लिए नहीं बल्कि रियाकारी की गर्ज से किए हों और इस गुमान में हो कि मेरे पास नेकियों का जखीरा है, मगर जब शिद्दत हाजत का वक्त यानी क़यामत का दिन आए तो अल्लाह ताला इन अमाल को कबूल कर दे। इस वक्त इसको कितना रंज और कितनी हसरत होगी। अल्लाह ताला ये आयत इसलिए बयान फरमाता है कि ताकि ए लोग तुम गौर फिक्र करो और समझो कि दुनिया फानी है और आखिरत जरूर आनी है, तो इस आखिरत के लिए अमल करो और अपने अमाल में अखलास पैदा करो। अल्लाह अकबर। किस कदर दिल दलाने वाली मिसाल है। ऐ काश कि हम समझ जाएं और अपने तमाम अमाल नमाज और जिक्र, दरूद, तलावत, नात खानी, हज्जो वगैरह, ज़कात, सदकात वगैरह को रियाकारी की तबाहकारी से बचा लें और अपने अमाल का मुहासबा करना शुरू कर दें। 237 में अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ ईमान वालों, अपनी पाक कमाइयों में से कुछ दो और इसमें से जो हमने तुम्हारे लिए जमीन से निकाला खास नाकस का इरादा न करो कि दो, तो इसमें से तुम्हें मिले तो ना लोगे जब तक इसमें चश्म पोशी ना करो, और याद रखो कि अल्लाह बेपरवाह सराहा गया है। लोग सदका में, तो दोस्तों लोग सदका में खराब माल दिया करते थे। इनके बारे में ये आयत नाज़िल हुई और फरमाया गया कि अल्लाह ताला की राह में अपना कमाया हुआ पाकीज़ा और साफ सुथरा माल दिया करो। नीज जमीन की पैदावार से भी राह खुदा में खर्च किया करो और अल्लाह ताला की राह में नाकस, घटिया और रद्दी माल न दिया करो। जब तुम अल्लाह ताला से अच्छी जज़ा चाहते हो तो इसकी राह में माल भी अल्लाह दर्जे का दिया करो। गौर करो कि जिस तरह का घटिया माल तुम राह खुदा में देते हो, अगर वही माल तुम्हें दिया जाए तो क्या तुम कबूल करोगे? पहले तो कबूल ही ना करोगे, और अगर कबूल कर भी लो तो कभी खुशदिली से ना लोगे बल्कि दिल में बुरा मानते हुए लोगे। तो जब अपने लिए अच्छा लेने का सोचते हो तो राह खुदा में खर्च किए जाने वाले के बारे में अच्छा ही सोचो। बहुत से लोग खुद तो अच्छा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब राह खुदा में देना हो तो नाकाबिल इस्तेमाल और घटिया किस्म का देते हैं। इनके लिए इस आयत में इबरत है। अगर कोई चीज की नफ्सा तो अच्छी है लेकिन आदमी खुद पसंद नहीं तो इसके देने में कोई हर्ज नहीं। अलबत्ता हर्ज वहां है जहां चीज अच्छी ना होने की वजह से नापसंद हो। तो दोस्तों आयत नंबर 268 में अल्लाह ताला फरमाता है, शैतान तुम्हें अंदेशा दिलाता है मोहताजी का और हुक्म देता है बेहियाई का, और अल्लाह तुमसे वादा फरमाता है बख्शिश और फजल का, और अल्लाह वसत वाला इल्म वाला है। तो दोस्तों बगैर किसी दुनियावी मुफाद के रज़ाए इलाही के लिए खर्च करने के फज़ाइल के बयान के बाद इस राह में पेश आने वाले सबसे बड़े वसवसे का बयान किया जा रहा है कि शैतान तरह तरह से वसवसे दिलाता है कि अगर तुम खर्च करोगे, सदका दोगे तो खुद फकीर और नादार हो जाओगे, लिहाजा खर्च ना करो। यह शैतान की बहुत बड़ी चाल है कि अल्लाह ताला की राह में खर्च करते वक्त इस तरह के अंदेशे दिलाता है। हालांकि जिन लोगों के दिलों में यह वसवसा डाला जा रहा है वही लोग शादी ब्याह में जायज और नाजायज रसूमात पर और
عام زندگی میں بے دریغ خرچ کر رہے ہوتے ہیں۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ شیطان تو ہمیں بغل اور کنجوسی کی طرف بلاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے تم سے وعدہ فرماتا ہے کہ اگر تم اس کی راہ میں خرچ کرو گے تو وہ تمہیں اپنے فضل اور مغفرت سے نوازے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ وہ پاک پروردگار جو جلال بڑی وسعت والا ہے، وہ صدقہ سے تمہارے مال کو گھٹنے نہ دے گا بلکہ اس میں اور برکت پیدا کرے گا۔ آیت نمبر 269 میں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ، اللہ جسے چاہتا ہے حکمت دیتا ہے، اور جسے حکمت دی جائے تو بے شک اسے بہت زیادہ بھلائی مل گئی، اور عقل والے ہی نصیحت مانتے ہیں۔ حکمت سے قرآن، حدیث اور فقہ کا علم، تقوی اور نبوت مراد ہو سکتے ہیں، کیونکہ قرآن اور حدیث سراپا حکمت ہے، اور فقہ اسی کا سرچشمہ، حکمت اور ہدایت سے فیض یافتہ علم ہے، اور تقوی حکمت کا تقاضا ہے، جبکہ نبوت سراسر حکمت ہے۔ البتہ یہ بات قطعی ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کسی کو نبوت نہیں ملے گی۔ 270 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور تم جو خرچ کرو یا کوئی نظر مانو، اللہ اسے جانتا ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ یہاں آیت میں وعدہ اور عید دونوں بیان کیے گئے، کیونکہ فرمایا گیا کہ تم جو خرچ کرو، خواہ نیکی میں خواہ بدی میں، یوں ہی تم جو نظر مانو اچھے کام کے لیے یا گناہ کے کام کے لیے، ان تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ تو اچھے عمل خرچ اور نظر پر ثواب دے گا، جبکہ گناہ کے عمل خرچ اور نظر پر سزا دے گا۔ یاد رہے کہ عرف میں ہدیہ اور پیشکش کو نظر کہتے ہیں۔ جیسے کسی بڑے کو کوئی چیز پیش کریں تو کہتے ہیں کہ جناب یہ آپ کی نظر کی نذرانہ کی ہے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ 271 میں فرماتا ہے، اگر تم علانیہ خیرات دو گے تو وہ کیا ہی اچھی بات ہے، اگر تم چھپا کر فقیروں کو دو تو یہ تمہارے لیے سب سے بہتر ہے، اور اللہ تم سے تمہاری کچھ برائیاں مٹا دے گا، اور اللہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے۔ صدقہ خواہ فرض ہو یا نفل، جب اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے لیے دیے جائے اور ریا سے پاک ہو تو خواہ ظاہر کر کے دیں یا چھپا کر، تو دونوں بہتر ہے۔ لیکن صدقہ فرض کو ظاہر کر کے دنیا افضل ہے، اور نفل کو چھپا کر، اور اگر نفل صدقہ دینے والا دوسروں کو خرید کی ترغیب دینے کے لیے ظاہر کر کے دے تو یہ اظہار بھی افضل ہے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجمع عام میں صدقہ کی ترغیب دیتے، اور صحابہ کرام سب کے سامنے صدقات پیش کرتے۔ سیدنا صدیق اکبر، سیدنا عمر فاروق اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علانیہ صدقات میں یہی قیمت تھی۔ صدقات کی مزید فضیلت یہ بیان فرمائے کہ اس سے گناہ صغیرہ معاف ہو جاتے ہیں۔ حدیث میں صدقہ کے بے پناہ فضائل مذکور ہیں۔ تو دوستو حدیث سورہ بقرہ کی آیت نمبر 272 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لوگوں کو ہدایت دینا تم پر لازم نہیں، ہاں اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے، اور تم جو اچھی چیز خرچ کرو تو وہ تمہارے لیے ہی فائدہ مند ہے، اور تم اللہ کی خوشنودی چاہنے کے لیے ہی خرچ کرو، اور جو مال تم خرچ کرو گے وہ تمہیں پورا دیا جائے گا، اور تم پر کوئی زیادتی نہیں کی جائے گی۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم بشیر و نذیر اور دائی یعنی دعوت دینے والے بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ آپ کا فرض دعوت دینے سے پورا ہو جاتا ہے، اور اس سے زیادہ جد و جہد آپ پر لازم نہیں۔ یہ مضمون قرآن پاک میں بصیرت بیان کیا گیا ہے۔ ارشاد فرمایا گیا کہ تم جو خرچ کرتے ہو اس کا فائدہ تمہیں ہی ہوگا، کہ دنیا میں مال برکت اور آخرت میں ثواب کا ذخیرہ ہوگا۔ لہذا جب اس میں تمہارا ہی فائدہ ہے تو جس پر تم خرچ کرتے ہو اس پر احسان نہ جتاؤ، بلکہ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی کے لیے خرچ کرو، اور ایک ذرا برابر دنیوی نفع حاصل کرنے کی تمنا نہ کرو۔ اخلاص کے ساتھ کیے گئے عمل کا ایک ذرا بھی ضائع نہ ہونا ہوگا، بلکہ برگاہ الہی سے برابر کا صلہ تو ضرور دیا جائے گا، اور فضل الہی سے وہ صلہ 700 گنا سے لے کر کروڑوں گنا تک ہو سکتا ہے۔ تو دوستو اللہ تعالی ہمیں قرآن اور تفسیر پڑھنے اور صدقات دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔